अस्सलाम वालेकुम। सहाफ़ती माफिया का डॉन मीर शकील और रहमान पंजाए कुदरत में हल्कान। हज़रात व ख़वातीन, मीर शकील और रहमान गिरफ़्तार हो चुका है। नैब ने उसे गिरफ़्तार किया है। जब से गिरफ़्तार हुआ है, जियो, जंग, द न्यूज़ और इनके जो सिस्टर चैनल्स हैं उन्होंने शोर डाला हुआ है कि आज़ादी सहाफ़त पे हमला हो गया है। ये मीर शकील रहमान ऐसा कज्जर किस्म का शख्स है। मीर, हमारे यहाँ तो सराइकी में मीर ज़ादे कहा जाता है जो मिरासियों के औलाद होते हैं। ये पता नहीं इसका पस मंज़र क्या है। मीर भी गुजरा है एक शायर, लिहाजा हम इसको यहीं पे रहने देते हैं। नवाज शरीफ, जरदारी और फजल रहमान को इसने फरिश्ता साबित किया। इन पे जितने इल्ज़ामात लगे हैं करप्शन के, जियो ने हर वक्त तरदीद की है, फेक न्यूज़ डाले हैं। ISI के DG ISI पे इल्ज़ामात लगाए थे। PTM की हिमायत करते हैं ये लोग। और अदालतों को, साकिब निसार की अदालत को इन्होंने मिलान किया। पाकिस्तान के जितने भी आज़ाद इदारे हैं उन पे ये बकवासात करते हैं। पनामा को इन्हीं के एक लंडा बाज़ार के सहाफ़ी ने, उमर चीमा ने पाकिस्तान में बरी किया था, मगर बाद में 5 साल हो गए हैं ये पनामा को फेक साबित करने पे तुले हुए हैं, क्योंकि इसमें इनके बाप का नाम आया था नवाज शरीफ का। नवाज शरीफ को हर मैदान में फैसिलिटेट करने के लिए ये ग्रुप मौजूद है। इस ग्रुप के ऊपर, मीर शकील रहमान के ऊपर इल्ज़ाम है कि इसने $2 अरब लिए और मुल्क में, पाकिस्तान में फ़ौज के ख़िलाफ़, अदलिया के ख़िलाफ़ नफ़रत पैदा करने और अवाम को इनके ख़िलाफ़ मैदान में उतारने के लिए इसने मुहिम जोई की। अमन की आशा आप सुनते होंगे, इंडिया के साथ दोस्ती। इसका बाप नवाज शरीफ भी और ये भी इंडिया को अपना बाप समझते हैं। इंडिया के तहती सेट बन के रहना चाहते हैं, इंडिया के ग़ुलाम बन के रहना चाहते हैं, क्योंकि इनके कारोबारी मफादात हैं। दुबई और लंदन में इस बड़वे की भी जायदादें हैं और पूरी दुनिया जानती है, अर्श से लेकर फर्श तक, तमाम मखलूक़ात और रब्बुल आलमीन तक सब जानते हैं कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। उंदलस के खेतों में बैठा हुआ शख्स, इसराइल के सहराओं में बैठा हुआ शख्स, हिंदुस्तान की दहशतगर्द तंजीम RSS के गुंडे, वो भी जानते हैं कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। लेकिन इसने जियो पे एक नारा इंट्रोड्यूस करवाया, पढ़ने लिखने के सिवा पाकिस्तान का मतलब क्या। पढ़ना लिखना मकसद नहीं था, पाकिस्तान के मतलब को चेंज करना मकसद था। अमन की आशियाएँ। आजकल इसने मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी के हवाले से चंद दाश्ताओं को, कश्तियों को, रखेलों को, कंजरियों को इकट्ठा करके एक महाज मुनज़्ज़म किया हुआ था। अल्लाह की पकड़ देखें, इन्होंने इतना कुछ मुहिम चलाई कि मीर शकील और उसको खलील रहमान कमर को गाली देने पे फांसी दे देनी चाहिए। जियो पे ये बातें, लेकिन अपने मालिक, अपने डॉन की गिरफ्तारी पे ये कह रहे हैं, करप्शन को ये कुछ नहीं समझते, उसकी गिरफ्तारी पे ये कह रहे हैं कि ये इंतकाम है, आज़ादी सहाफ़त पर हमला है। इमरान खान पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उसने नैब को मुतारिक किया है इसको पकड़ने के लिए, और सबूत जो है वो सिरे से नदारद है। सबूत हर दौर में ये मांगते रहे कि नवाज शरीफ, फजल रहमान और जरदारी पे जो इल्ज़ामात हैं उनके सबूत कहाँ हैं। अब ये सबूत दिए बगैर इमरान खान पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। हारून रशीद ने एक दफ़ा लिखा था कॉलम में कि कराची में 80s में मीर शकील रहमान ने होटल में इमरान खान को जगाने की कोशिश की थी, ज़रा फ्रैंक होने की, फ्री होने की कोशिश की थी, तो इमरान खान ने उसे थप्पड़ रसीद किया था। वो तो पिछली बात है, थप्पड़ इमरान खान ने रसीद किया था, वो क्या इंतकाम लेगा। पिछले 5 साल, 6 साल, 7 साल से इमरान खान के धरने से लेकर अब तक ये मीडिया हाउस इमरान खान के पर ज़ाती हमले कर रहा है, उसकी बीवी पर ज़ाती हमले कर रहा है, उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन करता आ रहा है। इमरान खान ने इस उल्लू के पट्टे को कभी कोई इंतकामी कार्रवाई या जज्बात का कभी निशाना नहीं बनाया। ये तो कुदरत के पंजाए इंतकाम में आया है। अल्लाह के कायम कर दे मुल्क, जिसका मतलब पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, उसका ये मतलब बिगाड़ना चाहता था। ये लोग चैनल और अखबारात खोलते इसलिए हैं कि अपने ज़ाती बिजनेस को प्रमोट करें। ये कई दफ़ा कह चुका है कि ये तो मेरा बिजनेस है, ये कोई मुकद्दस फरीज़ा समझ के नहीं इसे अदा कर रहा है, ना ही कोई ये सहाफ़ी है, ये बिजनेस टाइकून है। और पाकिस्तान टैक्स बचाना हो, इश्तिहारात लेने हो, टैक्स चोरी, इनमें ये शख्स जो है मुलविस है। DG
ISI پہ انہوں نے الزامات لگائے تھے. PTM کے یہ سپورٹر ہیں. ثاقب نثار کے یہ مخالف تھے، لیکن کیونکہ افتخار چودھری نون لیگ کے ساتھ مل کے زرداری کے خلاف اس نے مہم چلائی تھی، جو اس کے ساتھ تھے. PP کھاتی رہی، اس نے ان کو نہیں چھیڑا. لیکن نواز شریف کیونکہ پورا کاروباری شخص ہے، اس نے انہیں ساتھ ملایا. کھاتا ہے تو کھلاتا بھی تو ہے، تو اس نے انہیں اربوں کے اشتہارات دیے. اب یہ اپنی مقصد امپلائیز جو ہیں ان کو یہ تنخواہ نہیں دیتے، اربوں کے ٹیکس معاف کرواتے ہیں. 2-4 اور چینلز جو ہیں جو ان کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں، ان کے ہینڈ ان گلوز ہیں، اور اس پر بیٹھی صحافتی داشتائیں بھی چلا رہی ہیں کہ شکیل الرحمان کی گرفتاری جو ہے آزادی صحافت پر حملہ ہے. بہرحال اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. ایروگینس اور اگنورینس میں ڈوبا ہوا یہ شخص پنجائے گرفت میں ہے، قدرت کے پنجائے انتقام میں آیا ہوا ہے. اور اس نے جتنے مقصد سیاسی بساتیں بچھائی تھیں پاکستان کو کرپٹ لیڈروں کے حوالے کرنے کے لیے، ان کا ایک سافٹ امیج بنانے کے لیے، آج کل یہ شاہد خاقان عباسی کو ہیرو بنا رہا ہے. ایئر بلیو چل رہی ہے، PIA بیٹھ چکا ہے. اور وہ جو LNG کے منصوبے اس نے مقصد قطر کے ساتھ طے کیے تھے، رشوت لی تھی اور پتہ نہیں بہت ہائی ریٹ پہ منصوبے مقصد ایگریمنٹ کروائے تھے، اس کو یہ کلین چٹ دے رہے ہیں. اس کو ایک نیا ہیرو بنا کے پیش کیا جا رہا ہے. مریم کے ہر وقت یہ آگے پیچھے ہوتے ہیں، اس کی کرپشن کیسز پہ ان کی کبھی نظر نہیں گئی. لیکن عمران خان اگر تھوڑا سا مقصد ہے چلتے ہوئے ڈگمگا جائے تو اس پہ یہ بریکنگ نیوز دیتے ہیں. خان ان کو تو تن کے رکھا. اس نے گرفتار ہوتے کہا ہے کہ میں نیب کو سیدھا کر دوں گا. تو ہوتا کون ہے نیب کو سیدھا کرنے والا؟ اب دیکھیں یہ اپنے آپ کو کتنا طاقتور سمجھتے ہیں. اس نے یہ بھی کہا ہے کہ جس صحافی نے میرے خلاف درخواست دیا میں اس کو بھی دیکھ لوں گا. وہ صحافی بھی لگتا ہے کہ ان کے گروپ کا کوئی سابقہ ممبر ہے. مسئلہ اور اصل قضیہ یہ ہے کہ 1986 میں وزیر اعلیٰ نواز شریف، وزیر اعلیٰ پنجاب نواز شریف نے ان کو پلاٹ دیا تھا، 54 کنال کا پلاٹ. اس وقت پلاٹ چل رہے تھے ایک کنال کے دیے جا رہے تھے، عموماً رشوت میں ہی دیے جاتے ہیں، لیکن اس بڑوے کو 54 کنال کا پلاٹ دیا گیا تھا. اب آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں. 3 کنال انہوں نے مزید سمیٹ لیا راستوں کے لیے، گلیاں بڑی بڑی نکالی گئیں، باقی لوگوں کے انہوں نے راستے بند کر دیے. اور یہ بے نامی پلاٹس تھے جو شکیل الرحمان نے ہتھیائے ہوئے تھے. 2016 میں پھر چھوٹے گنجے نے شہباز شریف بطور وزیر اعلیٰ پنجاب، اس نے انہیں ریگولائز کر کے میر شکیل کے حوالے کیا. اب حامد میر چیخ رہا ہے کہ یہ تو پرانا کیس ہے، 1986 کا کیس ہے، انتقام ہے، یہ ہے وہ ہے. ریگولر تو وہ 2016 میں ہوئے، اور اگر 1986 کا ہو یا 1788 کا ہو، کرپشن ہو، قتل ہو، گڑبڑ ہو، بے قاعدگی ہو، رانگ ڈوئنگ ہو، اسے پکڑنا نہیں چاہیے کہ وہ پرانا ہو گیا. یہاں پہ یہ مزاج بنایا جا رہا ہے، عوام کا بھی یہی مزاج بن چکا ہے. ہم جس جگہ پہ بیٹھے ہیں یہاں پہ بھی یہی کہا جاتا ہے کہ یہ یار ہمارا اور آپ کا معاملہ یہ تو 65 کا ہے، 65 کا، اب تو پرانی ہوگی باتیں. کشمیر کو بھی بھول جاؤ، پرانا مسئلہ ہے. فلسطین بھی پرانا مسئلہ ہے. تو یہ پلاٹ جو ہے اس نے، یہ تو ایک دیگ کا چاول ہے پلاٹ. اس نے تو خربوں کی کرپشن کی ہوئی ہے، اور اپنے آقا کے ساتھ ہینڈ اینڈ گلوو ہو کے اس نے کرپشن کی ہے. نواز شریف کو یہ بچاتا رہا ہے اور نواز شریف ہی سے بچاتا رہا ہے. کئی دفعہ توہین مذہب کے حوالے سے اس پہ کیسز ہوئے. پاکستان کے تقریباً اکثر تھانوں میں اس پہ پرچے کاٹے گئے، لیکن اسے گرفتار کرنے کی ہمت کسی نے نہیں کی. خان نے ہی بالآخر یہ میر شکیل الرحمان کی لوٹیا ڈبوئی ہے. اب نیب کو بھی ذرا شرم کرنی چاہیے اور پکا اور مضبوط اور شہادتوں والا کیس بنانا چاہیے. تمام ثبوت عدالتوں میں پیش کرنے چاہیے. میر شکیل الرحمان کے لیے اب صرف 2 امید کی کرنیں باقی ہیں. ایک اسلام آباد کے ہائی کورٹ میں بیٹھا ہوا اطہر من اللہ جیسا افتخار چودھری کا لونڈا جو اسے بری کر سکتا ہے، اور اگر وہاں سے کوئی سنوائی نہ ہوئی تو لاہور ہائی کورٹ تو موجود ہے. لیکن اے پاکستان کے عوام، خدا پہ بھروسہ رکھیں. ہم نے اپنے 40 سالہ زندگی میں اتنے بڑے بڑے ناموں کو گرفتار ہوتے نہیں دیکھا تھا. سب ذلیل ہو رہے ہیں. اللہ کی قدرت کا کوڑا حرکت میں آ چکا ہے. یہ تازیانہ عبرت ان کی پیٹھوں پہ برس رہا ہے. انشاءاللہ یہ بچ نہیں سکتے. دعا کریں کہ یہ پتلی گلی سے نکل نہ جائے. والسلام.